हसन साहब, शाह महमूद कुरैशी की रिहाई से मुताल्लिक बाज़ हलकों में ये अफ़वाहें गर्दिश कर रही हैं कि शाह साहब को पीटीआई की कमान सौंपी जा सकती है और इन्हें बानी का मुतबादिल बनाकर पेश किया जाएगा। देखो, पहली बात यह है कि पीटीआई के एक वकील का मैंने ये बयान पढ़ा है कि शाह महमूद कुरैशी साहब को की रिहाई जो है वो इंतहाई टेक्निकल बुनियादों पे मुमकिन हुई है, किसी ने कोई फेवर नहीं की। बहरहाल मैं तो लॉ नहीं जानता, जो पढ़ा था वो आपसे अब चलते हैं आगे। दूसरा नुक्ता ये है कि इमरान की रिप्लेसमेंट का सवाल ही पैदा नहीं होता। देखो बात सुनो, इमरान जिंदगी में ही ट्रेजिक हीरो, अल्लाह उसको सेहत दे, जिंदगी दे, उसकी उम्र दराज करे, जिंदगी में ही ट्रेजिक हीरो बन चुका है। और पूरे बनी नौ इंसान की तारीख याद रखो, इस बात की गवाह है कि दुनिया के 95% हीरोज आर ट्रेजिक हीरोज। नेल्सन मंडेला ने जितनी टील जेल काटी, कुछ नहीं हुआ, जिंदा बाहर आ गया, वो देवताओं की तरह था। हमारे लिए भी सोर्स ऑफ इंस्पिरेशन है, मैंने तो देखा भी नहीं उसको। ट्रेजिक हीरोज। सुल्तान टीपू अगर शहीद ना होता, उसका नाम कोई ना जानता। अगर उसमें जीत गया होता, उसका नाम कोई ना जानता। नवाब सिराजुद्दौला, कभी जाओ जाके पता दे करो है की सी। मैदान जंग में लड़ता हुआ मारा गया तो लेजेंड हो गया। सो इन लोगों को ये बात समझ आ नहीं सकती, इनका वो लेवल नहीं है कि ये अगर आप इतने से रबड़ को गौर से सुनो, मेरी मिसाल, इतना रबड़ है, खींचोगे तो उस पर प्रेशर आएगा ना, लेकिन खींचते जाओ वो अपने असल कद से भी कई गुना लंबा हो जाएगा और मौत बरहक है। इतनी सी बात है। हाँ, शाह महमूद कुरैशी का जो टाइप है, जो उनका बैकग्राउंड है, इतनी दलेरी से दो बंदे हैरत अंगेज हैं। एक चौधरी परवेज लाई, एक मर्द-ए-आहन की तरह खड़ा होकर, उनकी रवत नहीं है। इसी तरह शाह महमूद कुरैशी साहब का जो बैकग्राउंड है, मैं नहीं सोच सकता कि बड़ा मुश्किल उन्होंने जिस तरह जेल काटी है, काबिल एहतराम है। बाकी ये रिप्लेसमेंट वगैरह, ये बहरहाल अकलें जितनी होती हैं उतना ही सोचता है। चलो, इट्स नॉट इम्पोर्टेंट। बिल्कुल ठीक। नेक्स्ट खबर है साहब, लाहौर में बुजुर्ग खातून के कानों से बालियां नोच कर फरार होने वाला मुलजिम साथी समेत मुबैना पुलिस मुकाबले में हलाक हो गया। शाबाश। मुख्तलिफ शहरों में CCTD जो भी है, टीम ने कार्रवाइयाँ तेज कर दी हैं और मुकाबले में 8 डाकू हलाक, जिसमें 25 से ज्यादती के 2 मुलजिम। याद रखो, ये इंसान नहीं होते, ये आदमजाद नुमा दरिंदे होते हैं। ये वो हैं जिनके लिए कोई कानून नहीं है, इसलिए इनके लिए भी कोई कानून नहीं होना चाहिए। एट रोम डू एज द रोमन्स डू। हमारे यहाँ कानून की चुके नहीं। देखो, लॉ एंड ऑर्डर नहीं है, आगा पीछा कोई नहीं है। किसी बच्चे के साथ, किसी बच्ची के साथ, किसी बूढ़ी के साथ जो जाए हो जाए। तो करने वालों को, बेगैरतों को सोचना चाहिए, अगर कानून नहीं है तो तुम बंदे तो हो, मारो इनको। देखो, जैसा माशरा वैसा रवैया, मुहावरा हमारे बुजुर्गों का है, सदियों पुराना। क्या? डंडा पीर है, बिगड़ियां तिगड़ियां था। या तो अपने मुल्क में लॉ एंड ऑर्डर ठीक करो, या अगर अपने बच्चों बच्चियों की या बुजुर्गों की या इन आम लोगों की हिफाजत करनी है तो भाई खिंच के रखो काम। गवर्नेंस तो है नहीं। जिस मुल्क में पता हो हर के थाने भी नीलाम होते हैं, तो वहां का दी गवर्नेंस दब के रखो, बस मुगलों के जमाने वाले काम करो। देखो बात सुनो, एक मुसीबत ये है, ये बहुत ही जाहिल है। गवर्नेंस जो है ये टांगा चलाने वाला काम नहीं है, समझ गए हो? टांगा कोचवान चला रहे हैं, कली सवारी बई ते पाटी लुआरी बई, ठीक है? गवर्नेंस है रथ चलाने का नाम, जिसपे 8, 12, 14 घोड़े, चैरियट रेस।
اور کوچوان یہ کام نہیں کر سکتے. اس ملک میں یہ کام کوچوانوں کو دے دیا گیا ہے. 8 گھوڑیاں دا رتھ ہے, اس میں تو چاہیے کوئی تگڑا بندہ چاہیے. حسن صاحب, قومی اسمبلی میں آئین کے آرٹیکل 51 اور 59 میں ترمیم کا بل پیش کیا گیا. ترمیمی بل میں ملک کے سب سے بڑے صوبے پنجاب کی نئی حد بندی اور نیا صوبہ مغربی پنجاب تجویز کیا گیا. دیکھو بات سنو, بہت اچھا کیا ہے, اس کو سرے چڑھنا چاہیے. صرف پنجاب ہی کیوں بھائی؟ وجہ سندھ بلوچستان KP کے کیوں نہیں؟ یہ یا پاگل ہیں, یہ بات سمجھنا چاہتے نہیں, چونکہ معاملہ تو بہت سادہ ہے. دیکھو پنجاب کی آبادی 122 ممالک سے زیادہ ہے, سندھ کی آبادی 162 ملکوں سے, KPK کی آبادی 152 ملکوں سے. اب یہ صوبے ہیں ہمارے. اچھا, پنجاب کا وزیر اعلیٰ, IG, چیف سیکرٹری, وہ جیسے ہوں جو بھی ہوں وہ چھڈو, ان کے دفاتر ماشاءاللہ لاہور میں ہوتے ہیں. فورٹ منرو کا بندہ کسی کام کے لیے اس کی ضرورت نہیں ہے. یہ سارے لاہور سے فاصلہ فورٹ منرو کا ہے 521 کلومیٹر. بردوتوں کو موت بھی نہیں آتی, نہ شرم آتی ہے نہ موت آتی ہے. KPK میں وزیر اعلیٰ, IG, چیف سیکرٹری, جو میں نے پہلے کہا کہ دفاتر ہیں پشاور میں. چترال میں رہنے والا اگر آئے تو 370 کلومیٹر. واہ. بلوچستان میں وزیر اعلیٰ, IG, یہ وہ سارے وہ جو بھی ہیں, یہ چیف سیکرٹری میکٹری, یہ کوئٹہ میں بیٹھتے ہیں. اچھا, اب مجھے یہ بتاؤ کہ گوادر سے اگر وہ مسلمان یا پاکستانی نہیں ہے, وہ انسان نہیں ہے, وہ جانور ہیں. 913 کلومیٹر, یہ ڈوب بھی نہیں مرتے. انہوں نے کھبے کھانے ہوں, ریاستہ نے انہاں دیاں, صوبے کوئی نہیں ہے گئے, یہ جاگیرہ نے انہاں دیاں. یہ بل صرف پیش نہیں ہونا چاہیے, اس سے ہر صورت پاس ہونا چاہیے. ٹھیک ہے حسن صاحب, دوسری طرف آئینی ماہرین کے مطابق 18ویں ترمیم پاکستان کا بہت بڑا مسئلہ ہے, کیونکہ کمزور وفاق نے کمزور پاکستان بنا دیا, جبکہ صوبے امیر اور ان کے پاس وسائل کی بھرمار ہے, جبکہ وفاق کمزور اور بے بس ہے. کیا یہ عدم توازن نہیں؟ فضول حرکت تھی. میرے طبقے کالم اٹھا کے دیکھ لو, میں نے کہا غنڈہ گردی کی بدماشی کی انتہا ہوئی. نہیں ہونا چاہیے. میرا کیا لینا دینا ہو جاتی ہو, میری صحت میں بھی فرق نہیں پڑتا. دیکھو 18ویں ترمیم کی گئی اس لیے تھی, اندر تو واردات ہو سی کہ اختیارات کو نچلی ترین سطح تک لے جایا, گورنیبل ہو, یہ ہو وہ. اچھا, لیکن ایسا نہیں ہوا. جو اہداف سے تھے وہ حاصل نہیں ہوئے, کوئی بہتری نہیں آئی, بد سے بدتر ہوا. اچھا, جو اس کے قصیدے پڑھتے نہیں تھکتی جماعتیں ہیں, وہ اپنے اپنے صوبوں میں لمبے اقتدار کے بعد بھی کوئی اچھا تو گولی مارو, برا بلدیاتی نظام نہیں, بالکل نہیں. چونکہ خاندان ہے, نظام نظوم اس ملک میں کوئی نہیں ہے. پاکستان چند خاندان بس. کورٹ آرڈرز کے باوجود بلدیاتی انتخابات نہیں کرائے گئے, وجہ بتاؤ. چونکہ بچہ جہاں میرے سامنے بیٹھا ہے, یہ اقتدار بھی ہیں ماڑا جا, نو, یہ درندے ہیں. یہ وہ حملہ آور ہیں جو ملتا ہے لوٹ لیتے ہیں, جو بچتا ہے اس کو آگ لگا دیتے ہیں. ادروائز دیکھو بات سنو, پرویز مشرف بکواس کر دے. اچھے کاموں میں ایک زبردست کام کیا تھا, بلدیاتی انتخابات. جب ہوں گے ایک نئی قیامت بھی آئے گی, یاد رکھنا.